दोस्तों, अगर कोई इंसान किसी मजलूम पर जुल्म करता है, उसको नाहक सताता है, उसको परेशान करता है, तो फिर कुदरत खामोश नहीं रहती है और फिर अल्लाह अपनी कुदरत के ज़रिए से ऐसे इंसान को उसके किए की सज़ा ज़रूर देता है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ही वाक़या बताने वाले हैं जिसमें एक सौतेली माँ अपने बच्चों पर तरह तरह के जुल्म सितम करती है। कभी उनके हाथ पैर बांधकर उनको मारती पीटती है, तो कभी उनको खाने के लिए रोटियां नहीं देती है, तो कभी उनको जलते हुए चूल्हे में फेंक देती है। इस तरह से वो सौतेली माँ हर तरह के जुल्म सितम अपने सौतेले बच्चों पर करती है। उसके बाद में आप खुद देखें कि अल्लाह उस औरत के साथ क्या मामला करता है, यानी कि अल्लाह उस औरत को किस तरह की सज़ा देता है। देखकर आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आप अपनी माँ से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो आप दिल से एक लाइक करके अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दें, ताकि यह इबरतनाक वाक़या और भी लोगों तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, इंसान के हर रिश्ते की अपनी एक अलग ही मंजिल होती है, मगर माँ की मोहब्बत बेमिसाल होती है, यानी कि माँ की मोहब्बत की कोई मिसाल ही पेश नहीं की जा सकती है। मगर मामला जब सगी और सौतेली माँ के दरमियान का आ जाए तो पहला हक उस औरत का होता है जिसने आपको पैदा किया है, यानी कि जिसने आपको जन्म दिया है, और दूसरा हक उस माँ का होता है जिसने आपको पाला पोसा है, यानी कि जिसने आपकी परवरिश की है। मतलब कि यहाँ पर खूनी रिश्तों को ज़्यादा एहतराम दिया गया है, मगर इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि जिसके साथ खून का रिश्ता ना हो वो किसी पर जुल्म करे। लेकिन हम अपने आसपास में देखते हैं कि एक सौतेली माँ अपने सौतेले बच्चों पर किस तरह से जुल्म करती है, उनको किस तरह से सताती है और परेशान करती है। और जो इंसान किसी से शादी अपना घर बसाने के लिए करता है, उसका घर तबाह और बर्बाद हो जाता है। ऐसा ही एक सौतेली माँ का वाक़या अब हम आपको बताने वाले हैं, मगर पहले अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सब की माँओं को हमेशा सलामत रखे, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। आमीन। आप भी कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। दोस्तों, किसी शहर में एक मियाँ बीबी एक बहुत ही अच्छी और बेहतर ज़िंदगी गुजार रही थी। बीबी बेहद ही इबादत गुजार थी। अल्लाह ने उनको दौलत के साथ साथ औलाद से भी नवाजा था। इनके यहाँ पर एक एक करके 5 बच्चे पैदा हुए, यानी कि ये 5 बच्चों के माँ बाप बने। मगर शायद अल्लाह को इनकी खुशियाँ रास न आई, इस वजह से इनके एक एक करके बच्चे मरने लगे। ऐसे करते करते इनके 3 बच्चों का इंतकाल हो गया। अब इनके 2 ही बच्चे रह गए थे, एक बेटा और एक बेटी। मगर फिर भी इस औरत ने अल्लाह की नाशुक्री नहीं की, यानी कि इन्होंने अल्लाह से सब्र की दुआ की और ये अपने शोहर से भी कहती थी कि आप भी सब्र रखो। नेक लोगों की ज़िंदगी में तो इम्तिहान आते ही रहते हैं, हमारा भी ये एक इम्तिहान है जो आसानी से गुजर जाएगा। मगर शोहर 3 बच्चों के चले जाने से बहुत दुखी और परेशान रहने लगा, और बच्चों के चले जाने की वजह से उसका दिल अपनी बीवी की जानिब से भी हट गया था और वो ज़्यादा वक्त अपना घर से बाहर ही गुजारने लगा। उसको बाहर एक औरत मिली जो बहुत ही खूबसूरत थी। धीरे धीरे उसको उसमें दिलचस्पी होने लगी थी। अब वो औरत उसको अपनी बीवी को तलाक देने और उसके साथ निकाह करने का मुतालबा करने लगी। अब वो शख्स हर रोज़ अपनी बीवी से लड़ने झगड़ने लगा और आखिरकार उसने उसको तलाक भी दे दिया, और साथ में इस बात की भी जिद करने लगा कि वो अपने इन दोनों बच्चों को किसी भी हालत में अपनी इस बीवी के हवाले नहीं करेगा, यानी कि उन दोनों बच्चों को वो अपने साथ में ही रखेगा। और आखिरकार ऐसा ही हुआ। बेचारी वो माँ अपने बच्चों को भी छोड़कर वहाँ से कहीं चली गई। उसके बाद उसने उस बाहर वाली औरत के साथ निकाह कर लिया और उसको अपने घर ले आया। अब दोस्तों, उसके घर में उसकी एक नई बीवी आ गई और उनके दोनों बच्चों के लिए एक सौतेली माँ आ गई। यह औरत निहायत ही सख्त दिल थी, जिसने इन बच्चों से इनकी माँ को अलग कर दिया था। माँ की ममता से उसके बच्चों को छीन लिया था। अब ऐसी औरत खुद एक अच्छी माँ कैसे बन सकती थी। 2 साल का वक्त गुजरा कि यह औरत भी एक बच्चे की माँ बनी। इसको भी एक बेटा पैदा हुआ। अब यह औरत अपने उन दोनों सौतेले बच्चों को देखना भी नहीं चाहती थी। अब उसने अपने इन सौतेले बच्चों पर तरह तरह के जुल्म सितम करना शुरू कर दिया। वो इन बच्चों को अपने घर में देखना नहीं चाहती थी, इस वजह से वो हर रोज़ उन पर जुल्म सितम करने लगी। मोहल्ले वाले सारा दिन उन बच्चों की चीख पुकार की आवाज़ सुनते और दुखी होते। आखिरकार मोहल्ले के कुछ बुजुर्गों ने उनमें से जो बेटा था उसको करीब के ही एक मदरसे में उसका दाखिला करवा दिया। वहाँ पर एक तो यह बच्चा तालीम हासिल करने लगा और दूसरा यह लड़का अपनी सौतेली माँ के जुल्म सितम से भी महफूज रहने लगा। अब दोस्तों, वो बेटा तो इस तरह से सौतेली माँ के जुल्म से बच गया, मगर वो बेटी अब भी इस सौतेली माँ के पास ही रह रही थी। अब यह औरत उस मासूम बच्ची से घर का पूरा काम करवाने लगी, और अगर कभी उससे थोड़ी बहुत गलती हो जाती तो फिर सारे मोहल्ले वाले उस बच्चे की चीख पुकार और उसकी सिसकियाँ सुनती, यानी कि वो औरत उस बच्ची को खूब मारती पीटती थी और उस पर तरह तरह के जुल्म करती थी। मोहल्ले वाले कुछ लोग उस औरत के पास आते और उसको अल्लाह का खौफ भी याद दिलाते,
مگر اس کے کان پر تو جوں تک نہیں رہتی تھی اور وہ اسی طرح سے اس بچی پر ظلم و ستم کرتی رہی۔ اور دوستو ایسا بھی نہیں تھا کہ اس بچی کے باپ کو کچھ معلوم نہیں تھا، وہ سب کچھ دیکھتا تھا مگر پھر بھی وہ انجان بنا رہتا تھا اور وہ اپنی اس نئی بیوی کو کچھ بھی نہیں کہتا تھا۔ جو شخص پہلے اپنی بیوی سے بے حد محبت کیا کرتا تھا، جو اپنے بچوں پر جان قربان کرنے کو بھی تیار رہتا تھا، مگر آج جب اس کی آنکھوں کے سامنے خود کی بیٹی سسک رہی ہے، درد سے بلبلا رہی ہوتی ہے، پھر بھی یہ دیکھ کر وہ شخص خاموش ایک تماشا ہی بنا ہوا ہے۔ اور یہ ظالم ماں ہر روز ظلم کے نئے نئے طریقے اپنا رہی ہے۔ کبھی اس بچی کے ہاتھ پاؤں باندھ دیتی ہے اور اس کے منہ میں ایک کپڑا ٹھونس دیتی ہے، تو کبھی گرم چمچ سے اس کا جسم جلا دیتی ہے۔ کھانے کے نام پر صبح شام صرف ایک وقت آدھی روٹی اور تھوڑا باسی سالن ہی دیتی ہے۔ اور یہی نہیں، ایک دن تو اس ظالم عورت نے اس بچی کو تیز سردی میں زمین پر ہی سلا دیا اور اس کو اوڑھنے کے لیے بھی کچھ نہیں دیا۔ جب اس بچی نے سردی لگنے کی بات کہی تو اس ظالم عورت نے آنگن میں موجود چولہے کو جلایا اور اس بچی کو پکڑ کر اس میں ڈالنے لگی اور کہنے لگی کہ اس چولہے میں بیٹھ کر اپنا جسم گرم کر لے۔ یہ دیکھ کر بچی زور زور سے چیخنے اور چلانے لگی۔ اس کی چیخ پکار سن کر محلے والے بیچارے دوڑ کر آئے اور جیسے تیسے کر کے اس کی جان بچائی۔ دوستو کوئی انسان کسی جانور پر بھی اس طرح کا ظلم و ستم نہ کرتا ہوگا جیسا ظلم وہ عورت اس بچے پر کیا کرتی تھی۔ گھر پر اللہ نے ہر نعمت دے رکھی تھی مگر ان بچوں کے نصیب میں کچھ بھی نہیں تھا، پھر بھی وہ بچے سب کچھ برداشت کرتے رہے۔ مگر ایک دن اس بچی کا صبر ٹوٹ گیا اور اس کے دل سے ایک سرد رات میں آہ نکل گئی۔ وہ بچی کہنے لگی، اے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے اللہ پاک، میں کسی کو بد دعا تو نہیں دیتی کیونکہ میری ماں نے مجھے یہ نہیں سکھایا ہے۔ بس اے اللہ تو مجھ پر ہونے والے ظلم و ستم کو ختم کر دے اور مجھے اس ظالم عورت سے نجات دلا دے۔ اے مالک مجھ پر رحم فرما۔ یہ کہتے ہوئے وہ بچی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بچی کی دعا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی اور اسی رات ان کے گھر کے اندر ایک بہت بڑا سانپ داخل ہوا جو ایک عذاب کی علامت تھا۔ یہ سانپ قریبی قبرستان سے نکل کر اس گھر میں داخل ہوا تھا اور رینگتا ہوا سیدھا اس عورت کے بیٹے کے پاس پہنچ گیا اور اس کو ڈس لیا۔ اس کا وہ بیٹا چیخ بھی نہیں پایا، یعنی کہ اس کو چیخنے کی بھی مہلت نہیں ملی اور وہ وہیں پر مر گیا۔ اس کے بعد جب اس عورت نے اپنے بیٹے کو سنبھالا تو اس نے دیکھا کہ بیٹے کے منہ میں تو جھاگ آ رہی ہے۔ یہ دیکھ کر وہ ظالم عورت چیخنے اور چلانے لگی۔ عورت کے لیے یہ ایک بہت بڑا جھٹکا تھا۔ اس کے یہ ایک ہی بیٹا تھا، اب وہ خالی ہاتھ رہ گئی تھی۔ بیٹے کی اچانک موت کا صدمہ وہ عورت برداشت نہ کر سکی اور وہ پاگل ہو گئی۔ پھر وہ دوڑتی ہوئی سیدھی اس بچی کے پاس پہنچی جس پر وہ ہر طرح کا ظلم کرتی تھی۔ وہ اس بچی کو پکڑ کر رونے لگی اور کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دے، میں نے تم پر بہت ظلم کیا ہے، میں نے تم کو اپنی ماں سے جدا کر دیا ہے، تیرے باپ کو اپنے حسن کا غلام بنا لیا ہے۔ آج قدرت نے مجھ کو میرے کیے کی سزا دے دی ہے، مجھ سے میرا بیٹا چھین لیا ہے، تم مجھے معاف کر دو۔ یہ کہتے ہوئے وہ عورت وہیں پر بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ اس کے بعد اس کو ہاسپٹل لے جایا گیا۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ اس کا انتقال ہو چکا ہے۔ اس کے بعد اس عورت کو قبرستان لے جایا گیا، اس کے لیے ایک قبر کھودی گئی تو لوگوں نے دیکھا کہ اس قبر میں ایک بہت بڑا سانپ پہلے سے موجود ہے۔ لوگ بہت ڈر گئے اور انہوں نے جلدی کر کے اس کو واپس بند کر دیا۔ پھر ایک دوسری قبر کھودی تو اس میں بھی ایک سانپ پہلے سے موجود تھا، لوگوں نے اس کو بھی بند کر دیا۔ پھر تیسری قبر کھودی گئی، اس میں بھی ایک بہت بڑا سانپ پہلے سے موجود تھا۔ پھر لوگ سمجھ گئے اور اس کو اٹھا کر اسی قبر میں رکھ دیا جس میں سانپ موجود تھا اور پھر قبر کو ڈھک دیا گیا۔ اب آپ خود سوچ لیجئے کہ اس عورت کے ساتھ قبر میں کیا ہوا ہوگا۔